डियर व्यूवर्स, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के पार्ट 2 में मैं कोशिश ये करूंगा कि इसमें हायर एजुकेशन के सिलसिले में जो गवर्नमेंट का अप्रोच है और इसके साथ साथ जो नेग्लेक्टेड कम्युनिटीज हैं, स्पेशली माइनॉरिटीज या डिसएडवांटेजेस जो ग्रुप हैं, एससी एसटीज बीसीज को, वो किस तरह से अपने आप को एम्पावर कर सकते हैं और किस तरह से इस पॉलिसी को दस्तूरी तौर पर, कॉन्स्टिट्यूशनली हम इसको चैलेंज कर सकते हैं। इस जिम्मन में मैं कोशिश करूंगा कि आपके सामने कुछ हकायत पेश करूं। इससे पहले की किस्त में मैंने स्कूल एजुकेशन के ऊपर बड़ी डिटेल अंदाज में आपसे मैंने बात की और उसके बारे में पाए जाने वाले जो मेरे तज्जियात थे, एनालिसिस थे, उसको बिल्कुल ही वाज़ेह तरीके से मैंने रखने की कोशिश की। ये पॉलिसी जो 60 सफ़हात पर मुश्तमिल है, 60 सफ़हात पर मुश्तमिल है, इसका बहुत ज्यादा हिस्सा स्कूल एजुकेशन को कवर करता है। इस पॉलिसी में 300 मरतबा स्कूल का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, 200 मरतबा टीचर्स का लफ्ज इस्तेमाल किया गया और 83 टाइम्स स्टूडेंट का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। देखने में, सुनने में, पढ़ने में और किसी के सामने पेश करने में भी जब हम ये देखते हैं तो पॉलिसी एक बहुत ही अट्रैक्टिव नजर आती है। लेकिन जब हम इसको ग्राउंड लेवल पर, ग्रास रूट लेवल पर रखकर हम इसका एनालिसिस लेते हैं तो मैं समझता हूं कि ये पॉलिसी प्रोग्राम लेवल पर और इम्प्लीमेंटेशन के लेवल पर बहुत ज्यादा नाकामी का सामना कर सकती है। यहाँ पे कोई प्रोग्राम, मजबूत प्रोग्राम, कॉन्क्रीट प्रोग्राम के बजाय यहाँ पे नामों को बदलने का, डिसेंट्रलाइजेशन करने का काम बहुत अलग तरीके से, बिल्कुल ही डिफरेंट वे से इसको किया गया है। और सबसे अहम बात जो मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जिस तरह से हमारे पास जो ग्रास रूट हमारा GER, जो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो है, जो 26.3 के लगभग जो पाया जाता था, उसको 15 सालों में 50% तक ले जाने की जो बात की गई है, अगर हम हकायक को देखेंगे तो हकायक इसके बिल्कुल ही मगायर नजर आते हैं कि किस तरह से हम इसको ग्रास रूट जो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो GER है, उसको किस तरह से हम बढ़ा सकते हैं। इस सिलसिले में हम देखेंगे कि 2015 और 16 में 126 जो कॉलेजेस थे, टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस, वो बंद कर दिए गए। 2016-17 में 163 टेक्निकल कॉलेजेस, इंजीनियरिंग कॉलेजेस, ये इसको बंद कर दिया गया। 2017-2018 में 184 कॉलेजेस को बंद कर दिया गया। 2018-2019 में 99 कॉलेजेस को बंद कर दिया गया। 2019-2020 में हम देखते हैं तो ये 92 कॉलेजेस को बंद कर दिया गया। और अब ये पैंडेमिक का जो पीरियड था हमारा 3-4 महीने का, इसके अंदर हम देखते हैं तो इस तरह से 180 टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस को, हायर इंस्टीट्यूशंस को क्लोज कर दिया गया। और जुमला हम देखते हैं तो 794 जो हमारे कॉलेजेस थे, जहां पे 6900 जो सीट्स थे बच्चों के, हायर एजुकेशन के या टेक्निकल इंस्टीट्यूशन के, प्रोफेशनल कॉलेजेस के, वहां पे उनको खत्म कर दिया गया। तो जब ये क्लोज डाउन का रेशियो इतना तेजी से रैपिडली इंक्रीज हो रहा है तो मुझे ताज्जुब है कि किस तरह से ये GER, जिसको हम ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो कहते हैं, 26.3 से लेकर 15 सालों में 50% तक चला जाएगा। हम जबकि देखते हैं कि पिछले जो स्टैटिस्टिक्स को देखते हैं, हम पिछली 25 साल की जो एनरोलमेंट के प्रोसेस को देखते हैं तो वहां पे हम देखते हैं गवर्नमेंट की लाख कोशिश के बाद 3 करोड़ तक ये तादाद पहुंचती है। तो ये किस तरह से हम इसके बारे में एक प्लान ऑफ एक्शन, जो एक कॉन्क्रीट प्लान, इसके बारे में ये पॉलिसी खामोश है। हायर एजुकेशन को प्राइवेटाइजेशन, मुकम्मल तरीके से ये प्राइवेटाइजेशन के रास्ते खोल दिए गए। यहाँ पे कॉन्ट्रडिक्शन मैं बताऊंगा पॉलिसीज के कि ये पॉलिसी में एक बात तो यहाँ पे इंडियनाइजेशन की, इंडियन कल्चर की, रीजनल लैंग्वेज की, मदर लैंग्वेज की और जो होती है स्टेट लैंग्वेज की बात बहुत ही बेहतर अंदाज में बात की गई है। और यहाँ पे जो बात की गई है इंडियन कल्चर एंड सिविलाइजेशन की, इसकी भी बात बहुत, ये तो बहुत ही अच्छी बातें हैं, इसको पेश किया गया। लेकिन मेरा सवाल ये है कि जब ये फॉरेन यूनिवर्सिटीज, 100 फॉरेन यूनिवर्सिटीज को यहाँ पे इंडिया में आने की इजाजत दे दी जाएगी, तो मेरा सवाल ये है कि ये बाहर से आने वाली जो यूनिवर्सिटीज हैं, क्या ये हिंदी में पढ़ाएगी या तमिल में पढ़ाएगी या फिर तेलुगु में पढ़ाएगी या उड़िया में पढ़ाएगी, किस लैंग्वेज में पढ़ाएगी फॉरेन?
तो यहाँ पे बात आती है, कॉन्ट्रडिक्शन की बात आती है। एक जानिब तो आप कहते हैं कि रीजनल लैंग्वेज को फरोग दिया जाए, और दूसरी जानिब आप एक तरफ से कहते हैं कि आत्मनिर्भर एजुकेशन की बात हो रही है, लेकिन दूसरी तरफ हम देखेंगे कि आत्मनिर्भर एजुकेशन की जगह फॉरेन यूनिवर्सिटीज को यहाँ पे रास्ता दे दिया गया। जब इससे पहले की यूपीए गवर्नमेंट ने जब ये कोशिश की थी, तो मौजूदा एनडीए गवर्नमेंट ने उसकी सख्त मुखालिफत की थी। मुझे ताज्जुब है कि एनडीए गवर्नमेंट जो इतनी कट्टर मुखालिफ थी पिछले दिनों में, अब ये उनके लिए जो पिछले दिनों में जो उनके लिए जहर थी जो चीज, आज ये इनके लिए दवा कैसे बन गई, अमृत कैसे बन गई, ये ताज्जुब की बात है। तो यहाँ पे बात हो रही है, जो ऑटोनॉमी की बात हो रही है हायर एजुकेशन की, ये ऑटोनॉमी से हमारे कल्चर में जो खराबियां पहले से पनपती है, हमारे पास जो पॉलिटिकल करप्शन हमारे पास पाया जाता है, और हमारे पास जो पॉलिटिकल करप्शन के साथ साथ जो गवर्नमेंटल फंड्स की जो सीपेज पाई जाती है, जिसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन नहीं होता है, अकाउंटेबिलिटी की कमी है, जब ये इसको ऑटोनॉमी दे दी जाएगी तो इससे एजुकेशन का स्टैंडर्ड बहुत ही नीचे आने के इम्कानात हैं कि, और इसके अलावा ये जब प्राइवेटाइजेशन की तरफ जाएगा, जो ग्रेडिंग के नाम पे कॉलेज को फीस हासिल करने की जब सहूलत दे दी जाएगी, और प्राइवेट जो पब्लिक फिलैंथ्रोपी की जो बात हो रही है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की जो बात हो रही है, ये बहुत ही एक ऐसे अंदाज से अवाम को गुमराह करने की कोशिश की गई है कि पब्लिक प्राइवेट, ये जिस तरह से हम देखते हैं कि रेलवे प्राइवेटाइज हो गया है, और हम देखते हैं कि इंश्योरेंस का डिपार्टमेंट प्राइवेटाइज हो रहा है, और बड़ी बड़ी जो नेशनलाइज कंपनीज थी वो भी प्राइवेटाइज हो चुकी हैं, बीएसएनएल प्राइवेटाइज हो गया है। तो ये प्राइवेटाइजेशन के मामले में ये पब्लिक प्राइवेट जो आ रहा है मामला, पब्लिक की ये प्राइवेट की जगह फिलैंथ्रोपी का जो लफ्ज लाया गया है, ये लफ्ज को किसी तरीके से इसके जरिए से खेलने की कोशिश ये इस तरह से महसूस होती है। खैर, मैं इन तमाम चीजों में उलझने के बजाय मैं अहम चीज जो चीजें हैं माइनॉरिटीज के लिए, उसके बारे में भी बात करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि माइनॉरिटी का लफ्ज एक आध मर्तबा इस्तेमाल किया गया, रिलीजियस माइनॉरिटीज का तस्करा ही नहीं किया गया, लिंगुअल माइनॉरिटी का तस्करा नहीं किया गया, उर्दू लैंग्वेज का कहीं तस्करा नहीं मिलता। इसके अलावा भी जो हमारे देखते हैं हम कि जिस तरह से गल्फ कंट्रीज से हमारे सदियों पुराने, सेंचुरीज ओल्ड, जो हजारों साल पुराने हमारे ताल्लुकात हैं गल्फ कंट्रीज से, अरब कंट्रीज से, वो अरब कंट्रीज में जो बोली जाने वाली जो बड़ी इंटरनेशनल लैंग्वेजेस में एक लैंग्वेज है, अरबी का तस्करा नहीं किया गया, उसको फॉरेन लैंग्वेज में उसको शामिल नहीं किया गया। और बड़ी ताजुब की बात है कि फॉरेन लैंग्वेज में यहाँ पे इंग्लिश का भी तस्करा नहीं मिलता। यहाँ पे जब बात आती है तो जिस तरह से हमारे लोग, जिस तरह से हम देखेंगे कि ये जो पीरियड में 2 करोड़ से ज्यादा हमारे पास की नौकरियां खो गई हैं, तो जब इस तरह से अगर मदर लैंग्वेज में, रीजनल लैंग्वेज में, होम लैंग्वेज में जब एजुकेशन चलेगा, ये बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन जब हम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स की बात करते हैं तो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के लिए बाहर की जो जबानें होती हैं उनको सीखना बहुत ही अहम होता है। अगर इब्तदाई दौर में उन जबानों से बच्चों को वाकिफ नहीं कराया जाएगा तो ये आने वाले दिनों में बच्चों के लिए बहुत ही मुश्किल काम हो जाएगी। ये चीजें अपनी जगह पे हैं, इसके बारे में बहुत सारे एक्सपर्ट्स ने अपने अपने तरीके से अपनी अपनी राय रखी है। लेकिन मेरा जो अहम पॉइंट है जिसकी तरफ मैं आना चाहता हूं, मैं क्रिटिसिज्म से काम नहीं लूंगा, बल्कि माइनॉरिटीज को, जो मुल्क में बसने वाले माइनॉरिटीज हैं, मैं उनके लिए जो कॉन्स्टिट्यूशनल उनको जो सेफ गार्ड है, किस तरह से उनको कॉन्स्टिट्यूशन बचाता है और किस तरह से वो अपने आप को कॉन्स्टिट्यूशन का सपोर्ट लेते हुए अपने आप को मेन स्ट्रीम में ला सकते हैं, उसके बारे में भी रोशनी डालूंगा। और साथ ही साथ मैं स्पेशली मुस्लिम माइनॉरिटी से एक बात खुल के ये कहूंगा कि याद रखिए कि वो कौमें जो हुकूमत के ऊपर तकिया करती हैं, हुकूमत की भीख पर नजर रखती है, वो कौम तरक्की नहीं कर सकती। वो कौम जिसके अंदर इज्जत नफ्स हो, वो कौम जिसमें तामीर का जज्बा हो, वो कौम जिसके अंदर हर ऑड से, हर डिफिकल्टी से, हर परेशानी से, हर तूफान से लड़ने का उसके अंदर अज़्म हो, वही कौम जिंदा रहती है। तो मैं आपसे कहता हूं, दस्तूर के जो मराहत हैं, जो राइट्स हैं, उसको बराबर हासिल कीजिए, लेकिन भीख मांगने की आदत से अपने आप को बचा लें, अपने आप को तामीर करने की कोशिश करें, अपने अंदर जो तामीर का जज्बा पैदा करें, हर परेशानी से
پر لڑنے کی اپنے اندر صلاحیت پیدا کریں۔ عزیزان گرامی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسلام کا اقرا کا پیغام عام کیا تھا تو ہم جب دیکھتے ہیں کہ جب جو ایک لمیٹڈ مکہ میں جو تھے 17 لوگ علم جاننے والے تھے، پڑھنے لکھنے والے تھے، لیکن جب یہ مشن آگے بڑھتا ہے تو آپ دیکھیں گے کہ یہ جو عرصہ ہے 23 سال کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مشن کا جو عرصہ ہے، وہاں پہ دیکھیں گے کہ وہاں پہ جہالت نام کی چیز کوئی نہیں ملتی، اور وہاں سے تمام اعلیٰ تعلیم کے راستے وہیں سے نکلے، اعلیٰ تعلیم کے سر چشمے وہیں سے پھوٹے، اور دنیا نے دیکھا جب یورپ ڈارک ایج میں تھا، جب مسلم قوم جب روشنی کی باتیں کر رہی تھی، اور جب دنیا کو اندھیرے سے روشنی میں لانے کا کام اسی مسلمانوں نے کیا ہے، لیکن اپنی ماضی پہ فخر کرنے کے بجائے اپنے حال کو درست کرنے کی توجہ دینے کی ضرورت ہے، اور حال کو درست کرتے ہوئے مستقبل کو سنوارنے کی ضرورت ہے۔ میں آپ سے اب یہ بات کہوں گا کہ کس طرح سے ہمارے کانسٹیٹیوشن آرٹیکل 29 میں یہ بات ہماری لینگویج کی پروٹیکشن کی بات کی گئی ہے۔ ہم اپنی لینگویج کو اور اس کی اسکرپٹ کو بچا سکتے ہیں۔ آرٹیکل 29 سے یاد رکھیے، کوئی بھی پالیسی جو ہوتی ہے اگر وہ کانسٹیٹیوشن کے فریم ورک کے اس کے بیسک اسٹرکچر کے اگینسٹ جاتی ہے تو وہ انکانسٹیٹیوشنل ہوتی ہے، اس کو ہم عدالت میں چیلنج کر سکتے ہیں۔ تو جب یہ رائٹس، جب مائنورٹیز کے رائٹ وائلیٹ ہوں گے، اور مائنورٹیز کے جو کانسٹیٹیوشن نے جو ان کو رائٹ پرووائڈ کیے کانسٹیٹیوشن آف انڈیا نے، اگر اس پالیسی کے ذریعے اس رائٹس کو کچلا جاتا ہے تو ہم کو ایک منظم اسٹرگل کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ وی ہیو ٹو ناک دا ڈورز آف دا کورٹس، ہم کو کورٹس کو اور اسی طرح سے بتانا پڑے گا کہ کس طرح سے اس کانسٹیٹیوشن نے ہمارے لیے جو مراحت رکھی ہیں، جو ہمارے لیے جو پریویلیجز رکھے ہیں، جو ہمارے لیے ہم کو جو سہولتیں دی ہیں، اس کے بارے میں بتانا پڑے گا۔ آرٹیکل 29 کی وجہ سے ہم اپنی لینگویج کو بتا سکتے ہیں، ہم جو ہوتی ہیں اپنی لینگویج، اسکرپٹ اور کلچر کی حفاظت کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آرٹیکل 29 میں کوئی بھی انسٹیٹیوشن مذہب کے نام پہ کسی بھی مائنورٹی اسٹوڈنٹس کو ڈپرائیو نہیں کر سکتا ہے ایڈمیشن کے ذریعے سے۔ تو اسی طرح سے آرٹیکل 29 یہ پروٹیکشن دیتا ہے۔ آرٹیکل 30 مائنورٹی انسٹیٹیوشن کے اسٹیبلشمنٹ کی بات کرتا ہے۔ یہ بڑی تعجب کی بات ہے کہ NEP 2020 میں یہ مائنورٹی انسٹیٹیوشنز کا کئی تذکرہ نہیں ملتا کہ کس طرح سے مائنورٹیز کو آپ دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے اپیزمنٹ کے نعرے کے 70 سالوں جو دیکھیں گے 1947 سے لے کے 2020 تک دیکھیں گے کہ جس طرح سے مسلم مائنورٹی اپیزمنٹ کی بات کرتے ہیں، اپیزمنٹ کی بات دیکھیں گے تو یہ بالکل ہی بوگس بات ہے، بالکل ہی جھوٹ پہ مبنی بات ہے۔ کبھی بھی مسلم اپیزمنٹ یہاں پہ کیا نہیں گیا، بلکہ کنٹینیوس مسلمانوں کا ڈپریویشن ہوا ہے اور ڈینائل ہوا ہے ان کے ساتھ۔ اس کے خاص آپ دیکھیں گے کہ سچر کمیٹی رپورٹ بتا دیتی ہے کہ مسلمانوں کی حالت دلتوں سے، اس ملک میں بسنے والے دلتوں سے بھی ان کی حالت بہت ہی خراب ہے، اور ان کا ایجوکیشنل پرسنٹیج، ان کی لٹریسی کا ریٹ بھی دلتوں سے کم ہے، امپلائمنٹ کا ریٹ بھی کم ہے۔ تو اسی طرح سے ہم دیکھیں گے کہ یہ جھوٹ پہ مبنی بات ہے۔ تو مائنورٹیز کے لیے جس طرح سے جو اپیزمنٹ کی بات کی گئی ہے، ان آزادی سے لے کے آج تک صرف بلند بانگ دعوے کیے گئے ہیں، لیکن کسی بھی طریقے سے اس کو کانکریٹ ایک سلیوشن کے ساتھ کسی بھی حکومت نے ایمانداری سے، نیک دلی سے مائنورٹیز کو اپلفٹ کرنے کی کوئی کوشش نہیں کی گئی۔ بعض حکومتوں نے صرف ایک پلان بنایا، لیکن وہ پلان کو وہ سچے دل سے، صدقے دل سے اس کو امپلیمنٹ نہیں کیا گیا۔ تو اسی طرح سے یہ کانسٹیٹیوشن کے جو رائٹس ہیں، ہم کو جو آرٹیکل 30 کے ذریعے سے ہمارے اپنے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن قائم کرنے اور ان کو کس طرح سے پروٹیکٹ کرنے کا یہاں پہ تذکرہ کیا گیا ہے کانسٹیٹیوشن میں، لیکن یہ پالیسی اس کا بھی تذکرہ نہیں کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ہم کو اپنی مدر ٹنگ میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے آرٹیکل 350A یہ ہم کو یہ پروویژن دیتا ہے، ان سے ہم کو واقفیت رکھنی ضروری ہے۔ اس کے علاوہ بھی ہمارا جو دیکھیں گے آپ کہ NCM جو ایکٹ تھا، سول رائٹس جو پروٹیکشن کے جو رائٹس تھے 1992 کا نیشنل کمیشن فار مائنورٹی 2004 میں یہ قائم کیا گیا تھا۔ اس کے ذریعے بھی مسلمان جو مائنورٹیز تھے
नॉट ओनली मुस्लिम, जो माइनॉरिटीज बसते हैं, इनको यहाँ पे मुख्तलिफ किस्म के इनको मराहत यहाँ पे फराहम किए गए थे। अब इस तरह से जब बात होती है तो मैं अब बात करूंगा कि किस तरह से ये तो हुकूमतों का जो भी है, डिस्क्रिमिनेशन कहेंगे आप या नेग्लिजेंस कहेंगे या फिर एक तरीके से पॉलिटिकल मार्जिनलाइजेशन होगा माइनॉरिटीज का, ये उनकी अपनी चीजें हैं। अब यहाँ पे बसने वाले जो एनजीओज हैं माइनॉरिटीज के, स्पेशली मुस्लिम्स के, और जो एजुकेशनिस्ट हैं, जो पॉलिटिशियंस हैं, वो उनके लिए एक एजेंडा की, सख्त एजेंडा की एक जरूरत है। तो यहाँ पे देखिए जिस तरह से माइनॉरिटीज को गुमराह किया गया, इफ्तार पार्टीज, गवर्नमेंट की तरफ से इफ्तार पार्टीज, मैं समझता हूं कि एक वक्त का रोजा खुला देने से या मुसलमानों की टोपी पहनने से, मुसलमानों की सफ में ठहर के नमाज पढ़ने से मुसलमानों के मसाइल हल नहीं होंगे। हमारे पॉलिटिकल लीडर्स को भी इन बातों पर तवज्जो देने की जरूरत है कि वो हमारे पॉलिटिकल लीडर्स को स्टेज पे बुला के उनको टोपी पहना देने से, उनको शाल पहना देने से, किसी एक पर्टिकुलर माइनॉरिटी लीडर को प्रोजेक्ट करके उसकी अपनी प्राइवेट लाइफ को तरक्की देने से पूरे बैकवर्ड जो माइनॉरिटीज हैं उनकी जिंदगी बदलेगी नहीं। यहाँ पे पॉलिटिकल लीडर्स के एटीट्यूड में तब्दीली जरूरी है, और इसी के साथ साथ उलमा का जो अप्रोच है, हमारे उलमा का जो अप्रोच है उसमें भी तब्दीली की जरूरत है। आई एम नॉट गोइंग टू क्रिटिसाइज द पॉलिटिकल लीडर्स एंड एज वेल एज द उलमास ऑफ आवर रिलीजन। मैं हमारे मजहब के उलमा का और पॉलिटिकल लीडर का मैं यहाँ पे मजम्मत नहीं कर रहा हूं, लेकिन उनको अपनी स्ट्रेटजीज को तब्दील करना पड़ेगा। यहाँ पे मुसलमानों के लिए स्पेशली इंडिया में सिर्फ एक ही एजेंडा रखना पड़ेगा, तालीम, तालीम और तालीम। जब तक हम इसके ऊपर तवज्जो नहीं मरकूज करेंगे तब तक हमारी हालत बदलने वाली नहीं है। देखिए बहुत ही आसान तरीके से मैं कहता हूं कि जो मदरसों में पढ़ने वाले बच्चे हैं, मॉडर्नाइजेशन ऑफ द मदरसा जो स्कीम है, 2 से 4% मुसलमानों के बच्चे मदरसा जाते हैं, उसके ऊपर गवर्नमेंट की स्कीम की जरूरत ही नहीं है। मुस्लिम फिलेंथ्रोपिस्ट मुखय्यर शख्सियात इतनी हैं कि वो मदरसों को अपने आप चला सकती हैं। लेकिन जहां पे 95 to 98% जो बच्चे मेन स्ट्रीम मदरसों को जाते हैं, उनको ड्रॉप आउट से रोकने के लिए उनको स्कॉलरशिप देनी पड़ेगी और उनकी फैमिलीज को फाइनेंशियल असिस्टेंस देना पड़ेगा ताकि वो अपने बच्चों को मेयारी तालीम दिला सकें। तो यहाँ पे इसके लिए जो मस्जिद का हमारे पास का नज्म है, ये बेहतरीन नज्म है। देखिए कहीं पे भी हम देखते हैं कि 2-4 करोड़ से कम की मस्जिद नहीं होती है, और मस्जिदें जो होती है 5 वक्त की इबादत के लिए होती है, उसके बाद उन मस्जिदों का इस्तेमाल हम नहीं करते हैं। लेकिन यहाँ पे फजर की नमाज से जोहर की नमाज तक का जो टाइम होता है, बहुत ज्यादा हमारे पास टाइम बच जाता है। अगर इन मदारिस, इन मसाजिद में हम मेन स्ट्रीम के वहां पे दीनियात का एक सब्जेक्ट रखते हुए, कुरान का एक सब्जेक्ट, हदीस का एक सब्जेक्ट रखते हुए, मेन स्ट्रीम के एजुकेशन को, इंग्लिश को, मैथ्स को और साइंस को अगर हम रखते हुए वहां पे प्राइमरी एजुकेशन को, अपर प्राइमरी एजुकेशन को अगर हम फोकस कर लेते हैं, तो मैं समझता हूं कि ये अपने मसाइल का हम 50% सोल्यूशन अपने आप ही ढूंढ लेंगे। मस्जिदें जो 5-5 करोड़ की मस्जिदें हैं, लेकिन उसका इस्तेमाल नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे मस्जिद जो प्राइमरी एजुकेशन हैं, पूरे महल्ले में कम से कम एक मस्जिद में जो है हाई स्कूल कायम कर लें, 3-4 मस्जिदों में प्राइमरी स्कूल कायम कर लिया जाए। जहां पे एक ही मस्जिद है वहां पे प्राइमरी एजुकेशन और हाई स्कूल एजुकेशन जो होता है उसको डेफर्ड टाइम पे रखते हुए उसको चलाया जा सकता है। इसके अलावा भी मैं आपसे ये अर्ज कर दूं कि देखिए ऑनलाइन एजुकेशन के इतने रिसोर्सेस हैं, और डिस्टेंस जिसको ओडीएल कहते हैं, ओपन डिस्टेंस लर्निंग का जो सिस्टम है हमारे पास, उसको भी हमको इस्तेमाल करना पड़ेगा। जिस तरह से एनआईएस का जो स्कीम्स है हमारे पास, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन स्कूलिंग, इसी तरह से बाज इलाकों में जिस तरह से हमारे पास तेलंगाना में तेलंगाना ओपन स्कूल सोसाइटी हमारे पास पाई जाती है। यहाँ पे जो बच्चे मदरसों में पढ़ने वाले बच्चे हैं, वो मदरसे की तालीम हासिल करते हुए भी प्राइवेट तरीके से इस एजुकेशन को हासिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे अहम जो बात होती है, हमको जो तवज्जो देने की जरूरत है कि हमको नेक नियति से हमको एक ऐसा एजुकेशनल फोर्स हमको तैयार करना है जो मुसलमानों में पाए जाने वाली एजुकेशनल बैकवर्डनेस को दूर करे। यहाँ पे हमको एक सबक, हमको भारतीय जो विद्या भारती का जो सिस्टम है आरएसएस का एजुकेशन का,
انہوں نے بڑی خلوص دل سے اپنے مشن کو آگے بڑھانے کے لیے انہوں نے ہندوستان بھر میں 30,000 سے زیادہ اسکول قائم کر دیے. آپ اغیار کی سازشوں کی بات کرتے ہیں، لیکن اغیار کے جو کام کرنے کے طریقے ہیں اس پہ توجہ کیوں نہیں دیتے آپ؟ اس طرح سے منظم نیٹ ورک مین اسٹریم ایجوکیشن کا آپ نے کیوں نہیں قائم کیا؟ اس طرح سے ایجوکیشنل نیٹ ورک کو وسعت دینے کی سخت ضرورت ہے. جب تک اگر ہم اس نیٹ ورک کو ہم آگے نہیں بڑھائیں گے تو یہ بہت ہی خطرناک حد تک یہ ہم شکایتیں کرنے کے بجائے، گورنمنٹ کی پالیسیز کے اوپر کرٹیسائز کرنے کے بجائے اپنا ایک کنسٹرکٹیو اپروچ لیتے ہوئے ہم کو کیے جاؤ کوشش لیکن نام خدا کچھ نہ کرنا بڑی خرابی ہے. کامیابی کوئی اور چیز نہیں، کام کرنا ہی کامیابی ہے. اس نظم کو نبی ہم دیکھتے ہیں کہ جو پہلے کے جو ہمارے اسلاف تھے، کیا انہوں نے حکومتوں سے مراتیں لی؟ کیا حکومتوں کے اوپر اپنی تمام ذمہ داریوں کو چھوڑ کر وہ خاموش بیٹھ گئے؟ کیا وہ اپنے کام سے بالکل حکومت کے نام پہ فرار اختیار کیا اپنی ذمہ داریوں سے؟ آپ دیکھیں گے کہ کسی بھی قوم کی تعمیر میں جب تک قربانی اور ایثار کا جذبہ پیدا نہیں ہوگا وہ قوم آگے نہیں بڑھ سکتی. تو قربانی بھلے ہی 3 وقت کی جگہ 1 وقت کھانا پڑے، آپ کو 1 روٹی کھانا پڑے، سوکھی روٹی کھانا پڑے، لیکن تعلیم آپ کو حاصل کرنے پڑے گی. حضرت عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ آپ نے دیکھا کہ انہوں نے پتے چبائے تھے حصول علم کے لیے، بڑی مصیبتیں انہوں نے برداشت کی. تو یہاں پہ تعلیم سے آراستہ کرنا بہت ہی ضروری ہے. اور تعلیم سے میں یہ نہیں کہوں گا کہ تعلیم سے صرف ایک بے روزگاری نہیں دور ہوگی، بلکہ جہالت دور ہوگی، ایکسپلائٹیشن دور ہوگا. کون سا؟ پولیٹیکل ایکسپلائٹیشن دور ہوگا، ریلیجیس ایکسپلائٹیشن دور ہوگا، اکنامیکل ایکسپلائٹیشن دور ہوگا. ہر قسم کا استحصال جو ہوتا ہے جب ایجوکیشن آ جاتا ہے تو یہ آدمی اپنے آپ کو انڈیپینڈنٹ محسوس کرتا ہے، خود مکتفی، لبرل ہو جاتا ہے، سیلف ریلائنس ہو جاتا ہے. اس کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. اور آج میں بتاتا ہوں آپ کو سب سے بڑی خرابی کیا رہی. ہم نے ادارے تو قائم کیے قوم کی بھلائی کے نام پہ، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ادارے چلانے والے وہ اداروں کو اپنی جاگیر کے طور پہ استعمال کر بیٹھے. ان کے پاس کاریں آ گئی، ان کے بچے اسٹینفورڈ آکسفورڈ چلے گئے، بڑی بڑی چمچماتی کاریں ان کے پاس آ گئی، ایئر کنڈیشن گھر میں رہتے ہیں، ایئر کنڈیشن گاڑی میں پھرتے ہیں. لیکن جن مسلمانوں کی پسماندگی کا نام لے کر انہوں نے ادارے قائم کیے، ان مسلمانوں کی پسماندہ مسلمانوں کی خدمات میں انہوں نے بڑی کوتاہی سے کام لیا. اور یہ ادارے شخصی اداروں کی اب ہم کو ضرورت نہیں ہے. شخصی ادارے صرف اور صرف ایک کسی ذات کو، کسی شخص کو ترقی دے سکتے ہیں، قوم کو ترقی نہیں دیتے. تو اسی طرح سے مجموعی طور پہ ہم کو اپنے ملی ادارے قائم کرنے کی ضرورت ہے. پرائمری اسکول بھی ملی ادارے ہوں گے، ملت کا اثاثہ بنے. مجموعی طور پہ عوامی سطح پہ عوامی ادارے قائم کرنے کی ضرورت ہے. کسی پولیٹیکل آؤٹ فٹ کی ضرورت نہیں، کسی ریلیجیس آؤٹ فٹ کی نہیں. مکمل طریقے سے مسلمانوں کے، مائنورٹیز کے اپنے ادارے، عوامی ادارے ہونے کی ضرورت ہے جو عوامی سطح پہ وہ اپنے اداروں کو چلا سکیں. تو اسی طرح سے ان اداروں کو قائم کرنے کی پرائمری ایجوکیشن بھی عوامی ادارے ہونا چاہیے، ہائر ایجوکیشن کے بھی عوامی ادارے ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ جو ریسرچ انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں اور پروفیشنل انسٹیٹیوشن ہوتے ہیں وہ بھی عوامی ادارے ہی ہوں گے. سر سید نے جو عزم لے کے اٹھے تھے، سر سید اور محمد علی جوہر ذاکر حسین کا جو عزم تھا، جامعہ ملیہ قائم کیا. اور اسی طرح سے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی، آپ دیکھیں گے ایسے ادارے خال خال ہم کو نظر آتے ہیں. تو بعض شخصی طور پہ کام کر رہے ہیں، لیکن وہ اشخاص معدود چند کے تقریباً لوگ اپنی منفیت، اپنی معاشی حالات کو سنوار رہے ہیں مسلمانوں کی تعلیمی بھلائی کے نام پر. تو اسی طرح سے ان اداروں کے بجائے عوامی ادارے قائم کرنا پڑے گا اور عوام کو اور خاص طور پہ علماء کو اپنا کردار اس ضمن میں ادا کرنے کی ضرورت ہے. پولیٹیکل لیڈر، سب سے پہلی بات دیکھیے، آج مسلمانوں کو سیاسی رہنمائی سے زیادہ تعلیمی رہنمائی کی ضرورت ہے، سیاست دانوں سے زیادہ ٹیچرز کی ضرورت ہے. اگر مسلمانوں کے پاس بہترین ٹیچرز آ جائیں گے تو ان کے پاس سیاسی قائدین بھی آ جائیں گے، ڈاکٹرز آ جائیں گے، انجینئرز آ جائیں گے. ہمارے پاس فوجدان بہترین تعلیم یافتہ اور تجربے کار اور ملی درد رکھنے والے اساتذہ کی کمی ہے.
तो हमको टीचर्स ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन भी हमको कायम करने पड़ेंगे, ये अपने दम पे कायम करने पड़ेंगे। इसके लिए हमको सर सैयद के जैसी काम की जरूरत पड़ेगी, सर सैयद के जैसा अवामी फलाह बहबूद के लिए हमको निकलना पड़ेगा। जब तक हम ये कामों को अंजाम नहीं देंगे, हम ये तमाम काम को नहीं कर सकते हैं। जिस तरह से टोपी पहन लेने से कोई पॉलिटिकल लीडर बुला रहा है, कोई चीफ मिनिस्टर बुला रहा है, वो टोपी पहना दे रहा है, खजूर से रोजा इफ्तार करवा दे रहा है, तो ये चीजें मुसलमानों की भलाई में आने वाली काम नहीं है। और बराए नाम स्कॉलरशिप देने से भी ये काम नहीं होने वाला है। और चंद इदारे कायम करते हुए जिस तरह से मुसलमानों को मेन स्ट्रीम, मैं यहाँ पे एक बात कह देना चाह रहा हूं, मुसलमान इस मुल्क में स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं, इक्वल ट्रीटमेंट मांगते हैं। हमको स्पेशल ट्रीटमेंट की नहीं, इक्वल ट्रीटमेंट की जरूरत है। हमको मेन स्ट्रीम का जो ट्रीटमेंट होता है वो मेन स्ट्रीम का ट्रीटमेंट दिया जाए। इसी तरह से जब तालीम के रास्ते खुल जाएंगे, तरक्की के रास्ते अपने आप खुल जाएंगे। जब तरक्की इस मुल्क में, इस मुल्क की तरक्की के लिए जरूरी है कि हर आदमी को उसका जायज हक मिलना चाहिए। वो शेड्यूल कास्ट हो, शेड्यूल ट्राइब हो, बैकवर्ड क्लास हो, जैनिज हो, बुद्धिस्ट हो, क्रिश्चियन हो, सिख हो या मुस्लिम हो, ये तो हिंदुस्तानी है। और ये बड़े फख्र से कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, हम हिंदुस्तानी हैं। बड़े फख्र से कहते हैं कि हम क्रिश्चियन हैं, हम हिंदुस्तानी हैं, हम इंडियन हैं। हर कोई ये कहता है। तो इसी तरह से यहां पे अग्रेसिव जो नेशनलिज्म है, मैं माफी चाहूंगा, एग्रेसिव नेशनलिज्म के बजाय इसको रिलीजियस नेशनलिज्म का नाम दे दिया जा रहा है। और खास तौर पे मैं मुस्लिम दानिशवरों से अदमन मुल्तमिस हूं कि वो अपने एजेंडा से न भटकें, बड़े शातिराना तरीके से आपको आपके जो अहम जो पॉइंट्स हैं, जो कंस्ट्रक्शन की तरफ ले जाने वाले कंस्ट्रक्टिव पॉइंट्स हैं, जो आपको प्रोग्रेस की तरफ, तामीर की तरफ, तरक्की की तरफ ले जाने वाले, वहां से आपको भटकाया जा रहा है। आपको छोटे छोटी चीजों में आपको उलझाया जाता है। उन चीजों से उलझने के बजाय अपनी तामीर पर और अपनी तरक्की पर फोकस की जरूरत है। जब तक इन तमाम चीजों पे हम फोकस नहीं करेंगे, हम अपनी तालीमी हालत जब तक नहीं बदलेंगे, ये चीजों को हम बदल नहीं सकते। अब रही एनईपी में बहुत ही बात की गई है, यहाँ पे प्राचीन भारत की बात की गई है। तो यहाँ पे मैं बताता हूं, नालंदा की बात की गई, तक्षशिला की बात की गई है। नालंदा, तक्षशिला, तो यहाँ पे नालंदा तक्षशिला की बात वो उस जमाने का हो सकता है कि एक सिंबल के तौर पे इसको इस्तेमाल किया गया। वो जमाने में वो तरक्की याफ्ता इंस्टीट्यूशंस थे, उसको यहाँ पे उसका तस्करा किया गया है। लेकिन आज के दौर में अगर हम वैदिक मैथ्स की बात करते हैं तो मैं समझता हूं कि वैदिक मैथ्स आज के जो सिनेरियो है, मॉडर्न सिनेरियो में, वो फिट बैठने से बिल्कुल हमको अपने अवतार से, जो हमारा प्राचीन भारत है, उसकी सभ्यता है, उससे लगाव रखने की जरूरत है और उसको दिल से लगा के रखने की जरूरत है और उसको महफूज रखने की भी जरूरत है। लेकिन अगर हम इन्हीं चीजों को जहन में मजबूती से रख लेके बैठेंगे और दूसरी चीजों के लिए रास्ता नहीं देंगे तो फिर तरक्की के रास्ते बंद हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे मुझे एक दिखता है कि बात एंशिएंट इंडिया की गई है, उसके बाद सीधे से बात आ जाती है मिडेवल इंडिया की बात आती है। तो याद रखिए, ये एंशिएंट इंडिया की भी जो बात हो रही है, ये बात 2500 साल पहले की बात है। एंशिएंट, वहां पे फिर कास्टिज्म आपको दिख के आएगा खुल के, जहां पे कास्ट के नाम पे तबाही मचाई गई थी और जो ह्यूमन राइट्स थे उसका वायलेशन किया गया था। ये चीजें बहुत ही खतरनाक होती है। कोई भी मुल्क की तालीमी पॉलिसी उसके मुस्तकबिल को संवारती है। ये पॉलिसी में बहुत सारी चीजें हो सकता है कि बाद में इसका इंटरप्रिटेशन आए और कॉन्क्रीट तरीके से इसके इंप्लीमेंटेशन के लिए बहुत सारी चीजें आए। लेकिन ये जो डाउट्स आ रहे हैं, ये डाउट्स मैंने भी जो पेश किए हैं, इन डाउट्स को दूर करने की जिम्मेदारी जो गवर्नमेंट है उसकी बनती है। वो इन डाउट्स को दूर करें। और खास तौर पे मैं ये बात जो होती थी, ये डाउट्स इसलिए कह रहा हूं कि यहाँ पे साइंटिफिक टेम्परामेंट की बात की गई है। लेकिन हम देखते हैं कि साइंटिफिक टेम्परामेंट की जब बात हो रही है तो 2005 में जब एनडीए की गवर्नमेंट से पहले जो एनडीए की गवर्नमेंट थी, तो जब देखते हैं कि एचआरडी जो एमएचआरडी के मिनिस्टर थे प्रोफेसर मुरली मनोहर जोशी साहब, जो बहुत ही आला तालीम याफ्ता थे, लेकिन उन्होंने एक रिचुअल डिग्री एस्ट्रोलॉजी की
ایک رائج کی تھی، اور اس میں ایک سائنس کو انہوں نے اس میں تذکرہ کیا تھا، اس کا بہت ہی پتر کامنا یجنا، یعنی دوز ہو آر ایسپرنٹ ٹو گیٹ دا میل چائلڈ، دے ہیو ٹو ورشپ اے پرٹیکولر ٹائپ آف ریچول دے ہیو ٹو پرفارم. وہ جو لڑکے کے خواہش مند ہیں، جو جن کو لڑکے نہیں ہوتے، جو لڑکے کے آرزو مند ہیں، اس کی پیدائش کے لیے انہوں نے ایک خاص طور پہ ایک چیز استعمال کی تھی، پتر کامنا یجنا. واٹ از دس؟ یہ سائنٹیفک ٹیمپرامنٹ سے انکریز ہوگا. میں نے سمجھتا ہوں کہ اس سے سائنٹیفک ٹیمپرامنٹ، ایک بات تو سائنٹیفک ٹیمپرامنٹ کو بڑھانے کی بات ہو رہی ہے، دوسری طرف پھر ہم جو ہوتا ہے کہ ایک مذہب کی بندشوں میں اپنے آپ کو جکڑ کر رکھ رہے ہیں. تو میری التماس خاص طور پہ مائنورٹیز سے یہ ہے کہ جو کانسٹیٹیوشن میں جو ان کو رائٹس دیے گئے ہیں، اس کے ذریعے سے اپنے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کریں اور گورنمنٹ سے اپنا ڈیو شیئر لیں. لیکن اس کے علاوہ میری پھر آپ سے یہ ایک خواہش ہے کہ دیکھیے، جب تک آپ کے اندر ترقی کا جذبہ پیدا نہیں ہوگا، جب تک آپ کے اندر تبدیلی کا مادہ سر نہیں اٹھائے گا، جب تک آپ اپنے آپ کو تبدیل نہیں کرنا چاہیں گے، جب تک آپ کو کوئی بھی اسکیم گورنمنٹ کی آپ کو تبدیل نہیں کر سکتی. تو اسی طرح سے گورنمنٹ کی اسکیم جبھی آپ کو کے لیے فائدہ مند ہوگی جب آپ اپنے اندر تبدیلی کا ایک جذبہ پیدا کریں گے، اور وہ تبدیلی اپنے اندر تبدیلی کے لیے کوشش کریں گے، اور اس کے اوپر استقامت سے اور اس کے اوپر ایک عزم سے، ایک مضبوط ارادے سے اس کے اوپر جم جائیں گے، جبھی آپ کے اندر تبدیلی آئے گی. آپ کو اپنے اسکول قائم کرنے ہیں، اپنے ایجوکیشنل والنٹیئرز آپ کو اپنے تیار کرنے پڑیں گے، اپنے ٹیچر تیار کرنے پڑیں گے، اور اپنا جو اس ملک کو ترقی دینے والے اور اس ملک میں مذہبی رواداری پیدا کرنے والا لٹریچر آپ کو تیار کرنا پڑے گا، اور اپنی زبان کی حفاظت کے لیے اپنے طور پر بھی اقدامات آپ کو کرنے پڑیں گے. اور جو قانونی اور دستوری جو حقوق ہیں اس کو بھی اگر وہ مجروح ہوتے ہیں، اگر کوئی اس کو نہیں دیتا ہے، تو اس کے لیے بھی حاصل کرنے کے لیے آپ کو ایک جدوجہد کے لیے تیار ہونا ضروری ہے. تو یاد رکھیے، جو اپنے اندر تبدیلی کا جذبہ رکھتا ہے، تبدیلی اس کے اندر آتی ہے اور وہی ترقی کی طرف جاتا ہے. تو اسی طرح سے ایک عزم کے ساتھ اٹھیے، اور یہ جو مظلومیت کا جو رونا ہے، جو لبادہ آپ نے اوڑھ رکھا ہے مظلومیت کا، اس کو نکال کر پھینکیں اور اپنے ماضی پرستی سے چھٹکارا حاصل کرنے کی کوشش کیجیے کہ ہمارے اسلاف نے یہ کیا تھا، ہمارے اسلاف نے وہ کیا تھا. لیکن آج زمانہ آپ کی طرف دیکھ رہا ہے کہ آپ اس زمانے کو کیا دینے والے ہیں، زمانے کی ترقی میں اور اس انسانیت کی فلاح و بہبود میں آپ کا کیا کنٹریبیوشن ہوگا، اس ملک کی تعمیر اور ترقی میں آپ کا کیا کنٹریبیوشن ہوگا. تمام دنیا آپ کی طرف دیکھ رہی ہے، منتظر ہے، آپ کو اپنا کام کرنا ہے. تو اسی طرح سے رونے دھونے، شکوے گلے، مظلومیت، وکٹم ہوڈ، یہ سرکل سے اپنے آپ کو باہر نکالنے کی ضرورت ہے. اور جو مواقع ہیں ان مواقعوں سے مکمل طریقے سے استفادہ کرنا ہوگا، اور جہاں پہ مواقع نہیں ہیں وہاں پہ ارادے مواقع پیدا کر دیتے ہیں. آپ کے اندر اگر ارادہ ہوگا تو بالکل آپ ترقی کی طرف چلے جائیں گے. آپ کی ترقی میں کوئی بھی رکاوٹ پیدا نہیں کر سکتا جب آپ ایک عزم مصمم کے ساتھ اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو اسی طرح سے کوئی بھی جابر ظالم کوئی بھی ہو، وہ آپ کے راستے کی رکاوٹ، راستے کا پتھر نہیں بن سکتا. آپ یاد رکھیے، آپ ایمان والے ہیں، آپ ایمانی جذبہ اور ایمانی حرارت رکھنے والے ہیں، آپ قرآن کے حامل ہیں، آپ اقرا کے ماننے والے ہیں، آپ علم کے کو چاہنے والے ہیں، علم کے علمبردار ہیں. آپ کے اسلاف نے علم کی شمعیں جلائی ہیں. آپ کس طرح سے جہالت کے اندھیروں میں اپنے آپ کو رکھ سکتے ہیں؟ تو اسی طرح سے علم کی پھر سے مشعلیں جلائیے، علم کی شمعیں جلائیے، تعلیمی ادارے قائم کیجیے، مسجدوں میں تعلیم کا اہتمام کیجیے، اور جہاں جہاں پہ اپنے ادارے ہیں، میں وہ ادارے جو ملت کی تعمیر میں بالکل ہی بے غرضی سے اور بے لوث طریقے سے اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں، ان کو مضبوط کیجیے، اور شخصی اداروں سے زیادہ عوامی ادارے قائم کرنے کی، ملی ادارے قائم کرنے کی کوشش کیجیے. اور مین اسٹریم ایجوکیشن میں جب تک آپ نہیں آئیں گے،
तब तक आपकी तरक्की अधूरी रहेगी। लेकिन और एक बात मैं आपको कह दूंगा कि ये मेन स्ट्रीम एजुकेशन की जो खराबियां हैं उसको आप अपने जो मजहबी तालीम है उससे अपनी अटूट वाबस्ती कायम रखते हुए इसके नकायस को दूर कर सकते हैं। दीन और दुनिया को दो खानों में बांटने से हमको एतराज करना पड़ेगा, इज्तिनाब करना पड़ेगा और दीन और दुनिया को एक यूनिट के तौर पे हमको देखना पड़ेगा, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अद दुनिया मिज़रुल आखिरा, दुनिया आखिरत की खेती है। तो अगर जन्नत के जो मुतमन्नी है उनको अमल यहीं पे करना पड़ेगा, यहीं पे खेती, यहाँ पे अगर बीज बोएंगे तो उसकी खेती, उसकी फसल आखिरत में कटेगी। इसीलिए अद दुनिया मिज़रुल आखिरा, यहाँ पे दुनिया में रहने के लिए दुनिया के उलूम भी सीखना पड़ेगा और आखिरत की अबदी कामयाबियों के लिए आखिरत के इल्म को भी हासिल करना पड़ेगा। तो आफाक और अनफुस का जो इल्म है उनसे अपने आप को आरास्ता और पैवस्ता करने की जरूरत है। अज़ीज़ान गिरामी, ये इल्म का जो पैगाम हमारे नबी ने आम किया था, जो पैगाम, जो नारा हमारे नबी ने बुलंद किया था, वो नारे को फिर से आपको और हमको बुलंद करने की जरूरत है। और किस तरह से भी कोई भी दुश्वारी हमारे सामने आ जाए उस दुश्वारी को हमको हटाते हुए आगे बढ़ने की जरूरत है। याद रखिए, जो कौम अपनी तालीम पर तवज्जो नहीं देती उसकी तहजीब नहीं बचती, और जिसकी तहजीब नहीं बचती उसका अजमत बाकी नहीं रहती, और जिसकी अजमत बाकी नहीं रहती उसकी कोई हैसियत बाकी नहीं रहती। तो इसी तरह से अगर आपको अजमत वाले बनना है, हैसियत वाले बनना है और विकार वाले बनना है तो अपने आप को तालीम से आरास्ता करना पड़ेगा, अपने तालीमी इदारे कायम करना पड़ेगा, अपने तालीमी निजाम की तरफ तवज्जो देने की जरूरत है। अब बहुत हो गया, तनकीदी बातें बहुत हो चुकी हैं, अब तामीर की तरफ हमको आना है। पलट जाइए, तनकीद के साथ साथ तामीरी रवैया भी अख्तियार कीजिए। वो उठ बांध कमर फिर क्या डरता है, उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। इंशाअल्लाह आपके तामीरी अज़्म को अल्लाह ताला कामयाबी से हमकनार करेगा। खुदा हाफिज।